बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक बहुत ही खूबसूरत वीडियो लेके मैं एक बार फिर हाज़िर हुआ हूँ। जिस तरह के सबको मालूम है कि जो है ईस्वी साल जो है शुरू होने वाला है सन 2022, तो ये उस हवाले से ये वीडियो है कि नए साल की मुबारकबाद देना कैसा है, ख़ास तौर पे ईस्वी साल की मुबारकबाद देना कैसा है। तो बाज़ बज़ाम ख़वेश दानिश्वर नए ईस्वी साल की आमद पर इस तरह की पोस्ट लगाना शुरू कर देते हैं कि हमारा साल मुहर्रम से शुरू होता है, ईस्वी साल से हमारा कुछ लेना देना नहीं, हमें कोई इससे साल की मुबारक ना दे, वगैरह वगैरह। इन दानिश्वरों को मालूम होना चाहिए कि हिजरी साल हो या ईस्वी, दोनों ही हमारे साल हैं, क्योंकि दोनों ही हमारे रब करीम के बनाए हुए हैं। ना हमें हिजरी साल से कोई अदावत है और ना ईस्वी साल से। कुरान हकीम में है, हुवल्लज़ी जअलश-शम्सु ज़ियाअ वल क़मर नूरा, अश-शम्सु वल क़मरु बिहुस्बान, वश-शम्सु वदुहाहा वल क़मरि इज़ा तलाहा। हिजरी साल मुहर्रम ता ज़िलहज का ताल्लुक़ चाँद से है, इसलिए इसे कमरी साल कहते हैं। ये 355 दिन का होता है, जबकि ईस्वी साल जनवरी ता दिसंबर का ताल्लुक़ सूरज से है, इसलिए इसे शमसी साल कहते हैं। ये 365 दिन का होता है। अगरचे कमरी साल की एक ख़ास अहमियत है, लेकिन शमसी साल की अहमियत भी कुछ कम नहीं। बहुत से इस्लामी अहकाम का ताल्लुक़ कमरी साल से है, जैसे रमज़ान के रोज़े, ईदीन, ज़िलहज में हज, और बहुत से इस्लामी अहकाम का ताल्लुक़ शमसी साल से है, जैसे रोज़ाना 5 नमाज़ों के औक़ात और रोज़े का आगाज़ व इख्तिताम वगैरह। लिहाजा शमसी साल को काफ़िरों का साल कहना बहुत बड़ी गलती है। शमसी कमरी दोनों साल मुसलमानों के हैं, अलबत्ता कमरी साल की अहमियत ज़्यादा है। मुसलमानों को अपने रोज़मर्रा मामलात कमरी साल के मुताबिक चलाने चाहिए। यही शुरू से मुसलमानों का तरीक़ा चला आ रहा है। मालूम हुआ कि नए साल हिजरी हो या ईस्वी की आमद पर मुबारक देने, दुआ देने और हदूद शरीयत में रहते हुए खुशी मनाने में कोई हर्ज नहीं, मगर इसको यहूदियों ईसाइयों की तरह दमाह चौकड़ी, आतिशबाजी, तूफ़ान, बदतमीज़ी, शराबनोशी, गलतकारी और अरियानी फ़ाहिशी फैलाते हुए मनाना सख्त तरीन हराम है। हर मुसलमान के लिए इससे खुद भी बचना ज़रूरी है और दूसरों को भी बचाना ज़रूरी है। एक मुअस्सर फ़तवे के अल्फाज कुछ यूँ हैं, नए ईस्वी साल की आमद पर शरीयत के दायरे में रहकर खुशी मनाना जायज़ है कि अल्लाह ताला ने नए साल का आगाज़ देखना नसीब फरमाया। हर सांस, हर घड़ी अल्लाह ताला की अता करदा नेमत है, और इसके साथ साथ नए साल नए जज्बों के साथ शुरू करना चाहिए। माह पर मुश्तमिल ये दुरानिया कोई मामूली हैसियत नहीं रखता। साल तो बड़ी चीज़ है, बेदार मग़ज़ कौमों के लिए तो एक एक लम्हा कीमती होता है। इल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि सूरत शमशीर है, दस्ते क़ज़ा में वो कौम, हर लम्हा जो करती है अपने अमल का हिसाब। आइए नए साल का आगाज़ नए जज्बों और नए वलवलों के साथ करें। सबसे पहले अपनी ज़िंदगी के इस अज़ीम मकसद को दिलो दिमाग में ताज़ा करें कि हमें अल्लाह ताला ने मक़ाम मुस्तफ़ा के तहफ़्फ़ुज़ और निज़ाम मुस्तफ़ा के नफाज़ के लिए पैदा किया है। लिहाजा हमारी तमाम तर सोचों और सरगर्मियों का मरकज़ व महवर यही अज़ीम मकसद होना चाहिए। इस साल के लिए अपने
دینی علم میں اضافہ کا بھی باقاعدہ پروگرام بنائیں۔ اس سے قبل آپ کے پاس جتنا دینی علم ہے صرف اسی پہ اکتفا ہرگز نہ کریں، بلکہ روزانہ کی بنیاد پر ماہرین علوم دینہ سے مشورہ کر کے اپنے دینی علم میں اضافہ کا باقاعدہ انتظام کریں۔ کچھ وقت نکال کر اپنے پچھلے سال کی کامیابیوں اور ناکامیوں کا جائزہ لیں۔ ان کو پیش نظر رکھ کر خوب غور و فکر کے ساتھ نئے سال کے اہداف کا تعین کریں اور پھر ان کے حصول کے لیے پوری لگن کے ساتھ مصروف عمل ہو جائیں۔ یہ بات اچھی طرح ذہن میں بٹھا لیں کہ محنت بغیر مشقت کامیابی کا حصول قطعی طور پر ناممکن ہے۔ نیز کامیابی کی طرف بڑھنے والا ہر قدم بذات خود کامیابی ہوتا ہے، اسے کبھی فضول نہ جانے۔ کامیابی کے حصول کے لیے ٹائم ٹیبل بنا کر اس کی پابندی بنیادی شرط ہے۔ صرف تصورات و تخیلات کے تاج محل بنا لینے سے کسی نے بھی منزل نہیں پائی، لہٰذا آپ کا ایک منظم شیڈول ہونا چاہیے جس کی پابندی کو آپ اپنے لیے فرض جانیں۔ فرضی و نفلی عبادات ایک مسلمان کی زندگی کا لازمی جز ہیں، ان کی طرف خصوصی توجہ دیں۔ نئے سال میں حقوق اللہ اور حقوق العباد میں کسی قسم کی کوتاہی ہرگز نہیں ہونی چاہیے۔ خدمت خلق ایک عظیم عبادت ہے۔ اللہ کی مخلوق کے کام آنا، ان کے دکھ سکھ میں شریک ہونا، ان کی ضرورتوں کا خیال رکھنا، مریضوں کی عیادت، جنازوں میں شرکت، احباب کے ساتھ رابطہ، اہل و علم و دانش کے ساتھ وابستگی وغیرہ امور انتہائی اہمیت کے حامل ہیں۔ آپ کی اولاد آپ کا سرمایہ ہے، اس کی تعلیم و تربیت کا خیال رکھنا آپ کے دینی و معاشرتی فرائض میں سے ہے۔ اس سلسلے میں تھوڑی سی کوتاہی بہت بڑے نقصان کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتی ہے۔ اسلام دین وحدت ہے، اس میں فساد و انتشار اور تخریب و تفرقہ کی کوئی گنجائش نہیں، لہٰذا سب کے ساتھ خیر خواہانہ و محکمانہ رویہ رکھیں۔ دوسروں کے ساتھ مقابلہ بازی، ان کو نیچا دکھانے اور مار گرانے کی گھٹیا سوچ سے پرہیز بہت ضروری ہے، ورنہ آپ کا اپنا نقصان ہوگا۔ کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے استخارے اور مشورے کو اپنے اوپر فرض قرار دے لیں۔ استخارہ اللہ تعالیٰ سے اور مشورہ متعلقہ ماہرین سے، یہ دونوں کامیابی کی کنجیاں ہیں۔ یہ آپ کو کبھی بھی گرنے نہیں دیں گے، ان کے بغیر نقصان کا شدید خطرہ ہے۔ اللہ تعالیٰ پر یقین کامل کے ساتھ مثبت، پائیدار اور نتیجہ خیز سرگرمیوں کو فروغ دیں۔ نیز مثبت اور متقی سرگرمیوں میں فرق کرنے کی صلاحیت پیدا کریں۔ بہت سے لوگ اپنی کم فہمی کی وجہ سے مثبت کو منفی اور منفی کو مثبت سمجھ بیٹھتے ہیں اور ناسمجھی میں نقصان اٹھاتے ہیں۔ ناکامی کی بہت سی وجوہات ہوتی ہیں، لیکن کامیابی کا سب سے بڑا راز استقامت ہے۔ لہٰذا اگر آپ کو اپنے کام کے بہتر ہونے کا یقین ہے تو پھر مایوسی کو قریب مت پھینکنے دیں، یہ شیطان کا وار ہے، اس سے بچ کر رہیں۔ بس ہمت، حوصلے اور جرأت کے ساتھ اپنی منزل کی طرف رواں دواں رہیں، آج نہیں تو کل منزل ضرور ملے گی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔